and welcome to Zoom In. I am Zunaira Azhar. PTI की पॉलिसी मज़ीद एग्रेसिव, खतूत के बाद ओवरसीज़ का एहतजाज, अंदरूनी लड़ाई में शिद्दत, मुझे क्यों निकाला 2.0, क्या शेर अफजल मरवत वाडा 2 साबित होंगे, और सीनियरिटी के मामले पे जजेस सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, आईनी मसाइल कब हल होंगे। ऑल दिस इन ज़ूम इन टुडे। सबसे पहले कुछ बात करते हैं PTI की पॉलिटिक्स की। PTI पहली जमात नहीं है जिसकी हुकूमत पाकिस्तान में अपनी आईनी मुद्दत पूरी नहीं कर सकी। इससे पहले मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट्स की भी यही हिस्ट्री है। वक्त से पहले गवर्नमेंट्स ख़त्म हुई, कई वज़राए आज़म वक्त से पहले घर गए, उन्होंने एहतजाज भी किए, कानूनी जंग भी लड़ी, पॉलिटिकल स्ट्रगल भी जारी रखी, लेकिन तहरीक इंसाफ का रवैया कुछ मुख्तलिफ है। एग्रेसिव और नैरेटिव बिल्डिंग में वो पहले ही बहुत आगे थे, लेकिन अब जो एग्रेशन नज़र आ रहा है वो ख़ास तौर पे ओवरसीज़ से ऑपरेट कर रहा है, और यूँ लगता है जिस तरह वो पॉलिटिक्स में और स्टेट में और इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट में और स्टेट में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे। कई मामलात में स्टेट को हिट किया जा रहा है जो कि बहुत फ्लूइड लाइन है, क्रॉस नहीं होनी चाहिए। हालांकि बानी PTI को जो भी कह लें वो एक आईनी तरीके से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए निकाले गए। नवाज शरीफ जो मर्ज़ी कहते रहे, उनको अदालती फ़ैसले ने एक इंतहाई आईनी तरीके से नाअहल किया। कई दफ़ा उनकी गवर्नमेंट जो है उसका इख्तिताम मार्शल लॉ पे हुआ। आखिरी दफ़ा जब उनको इक़्तिदार से अलग किया गया तो उन्होंने भी बहुत एहतजाज किया, हर शहर में और हर सड़क पे और हर खिताब में पूछा कि मुझे क्यों निकाला, नाम लेके चीफ जस्टिस का बताया, जनरल्स का बताया कि मुझे इन्होंने निकाला। इसी तरह उन्होंने कानूनी जंग भी लड़ी, सियासी जंग भी लड़ी, जलावतनी भी देखी, फैमिली मेम्बर्स का इंतकाल हुआ, उन्हें मुल्क वापस आने तक की इजाज़त नहीं मिली। इसके सब के बावजूद उन्होंने एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ तो ज़रूर बनाया, लेकिन एंटी स्टेट कभी नहीं हुए। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी से लेके बेनज़ीर की शहादत के बाद तक क्या नहीं हुआ, इस सब के बावजूद कुछ भी ख़त्म नहीं हुआ। बिलावल भुट्टो आज भी रेलेवेंट हैं, पीपल्स पार्टी आज भी रेलेवेंट है, नवाज शरीफ के साथ जो कुछ भी हुआ वो भी आज रेलेवेंट हैं, बल्कि सिस्टम में वेरी मच देयर। बानी PTI जेल में हैं तो बाहर बैठे उनके सपोर्टर्स जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं वो क्लियरली एंटी इस्टेब्लिशमेंट तो है ही, एंटी पाकिस्तान नैरेटिव भी बिल्ड कर रहे हैं। और प्रॉब्लम ये है कि बानी PTI उसको डिसओन भी नहीं करते, उसको कंट्रोल भी नहीं करते, अगर कर सकते हैं तो। IMF, यूरोपियन यूनियन, दुनिया भर में जो खतूत लिखे गए, लॉबिंग की गई, ये सोचे समझे बगैर कि इसका फ़ायदा हो रहा है या नुकसान। दूसरी तरफ जो भी डिसएग्री करता है उस पर शदीद तनकीद होती है और सोशल मीडिया पे तो बहुत बुरी ट्रोलिंग होती है। अपनी ही पार्टी के लोगों को डिसओन कर दिया जाता है। पहले फैसल वाडा हमारे सामने हैं, अब शेर अफजल मरवत बोल रहे हैं, और जब आप इस पर डिस्कशन करना चाहें तो डिस्कशन नहीं हो सकती। पार्टी से निकाले जाने के बाद जो बातें वो अंदर की बताते हैं वही पहले से जो नाक़दीन है वो कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी सोशल मीडिया पे एज आई सेड ट्रोलिंग हो रही होती है। सो अगर मसला सिर्फ इक़्तिदार का है और ये बयानिया सिर्फ इसीलिए बनाया जा रहा है तो ग्रैंड अपोजिशन कैसे बनेगी, क्योंकि ये सारे सीजन्ड पॉलिटिशियंस, शाहिद खाकान अब्बासी, मौलाना फजलुर रहमान, किसी ऐसे नैरेटिव के साथ नहीं खड़े होंगे। तो फिर आगे का प्लान क्या है? इस तरह की सियासत, क्या जो बेसिक एजेंडा है वो जो भी है, क्या PTI को वहाँ तक पहुँचा सकता है? हमारे साथ मौजूद हैं शौकत यूसुफ सईद। शौकत साहब, थैंक यू सो मच, ऑलवेज़ अ प्लेजर हैविंग यू ऑन द शो। मैं आपकी कमेंट्री देख रही थी, आपके बयानात देख रही थी, तो आप शेर अफजल मरवत को कह रहे थे कि वो चुप रहने वाले हैं नहीं, तो इज़ ही गोइंग टू बी वाडा 2.0? नहीं, देखिए शेर अफजल मरवत तो अभी तक पार्टी के साथ तो खड़े हैं और वो इमरान खान की लीडरशिप को भी मानते हैं। सिर्फ उनका इशू थोड़ा सा ये है कि वो बाकी पार्टी के लीडरशिप को शायद वो उस तरह वो नहीं करते हैं, उसकी वजह से जो उनको शोकाज नोटिस मिला है और उसकी वजह से उनके खिलाफ जो कार्रवाई हुई। बहरहाल पार्टी के अंदरूनी मामलात हैं। मैं तो उनसे सिर्फ ये कह रहा था कि आप थोड़ा सा इस तरह सोशल मीडिया के ऊपर जो आप कह रहे हैं, जो पार्टी आपको मना कर रही है, उससे थोड़ा अरसे तक खामोश है, लेकिन
मैं उसमें कामयाब नहीं हो सका। आप उन्हें कन्विंस कर नहीं पाए, और जिस तरह की उन्होंने बातें कर दी हैं ना, वो तो वीलॉग्स तक पहुंच गए हैं। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि किसने बानी पीटीआई के फ़ोन्स चोरी किए हैं। वो तो बहुत अब इन डेप्थ एनालिसिस, और कह रहे हैं मैं तो अपनी सोशल मीडिया टीम बनाने लगा हूँ। तो आई थिंक अभी भी यू शुड रीच आउट टू हिम, बिकॉज इस तरह की इतनी ज़्यादा डिविसिवनेस जिसमें एक दूसरे पे इल्ज़ामात, अगर ये सामने आ गया और अगर ये चल पड़ा तो फिर आप लोगों की असल कॉज तो कहीं पीछे रह जाएगी। नहीं, मेरा नहीं ख्याल है, क्योंकि देखें अभी तक जितनी भी तहरीकें चली हैं वो इमरान खान की वजह से चली हैं, वर्कर्स की वजह से चली हैं, और वर्कर्स आज भी इमरान खान के साथ खड़ा है। हमेशा जब भी कॉल दी और इमरान खान की कॉल पे लोग निकलते हैं, तो मेरे ख्याल से ये जो चीजें हैं ना कि कुछ एक आधा जो लड़ाई हो जाती है, कभी बयानबाजी हो जाती है, मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई फर्क पड़ता है तहरीक इंसाफ के ऊपर। बड़ी पुरानी पार्टी हो गई, अब तो 35 साल एक स्ट्रगल, लंबे अरसे तक स्ट्रगल हुई है। तो जो लोग ये समझते हैं कि इस तरह पार्टी को नुकसान हो जाएगा, तो कुछ भी नहीं है, जो सिर्फ ये अपना नुकसान करेंगे लोग। राइट मेरी तैमूर सलीम झगड़ा साहब से बात हो रही थी, और वो कह रहे थे कि देखें अगर कोई ये बात नहीं मानता तो ये मर्जी है कि वो लोग सामने आके मानना नहीं चाहते, लेकिन हकीकत ये है कि वाकई अंदर डिविजन्स हुई हुई हैं। वकला का एक ग्रुप है, पॉलिटिकल लोग समझते हैं कि वकला ने चीज़ों को सही हैंडल नहीं किया, और वाकई अगर देखा जाए तो उनका काम नहीं था ना सियासी मसलों को हैंडल करना। वो तो उस वक्त की स्ट्रैटेजी थी जब आप लोगों के पास अपना इंतखाबी निशान नहीं रहा, तो उस वक्त वकला को आप लोग आगे ले आए। लेकिन अब वाकई लगता है कि सियासी लोगों को आगे आने की ज़रूरत है, बिकॉज सियासत करनी है ना पार्लियामेंट के अंदर भी। तो आपको पुराने लोग वापस आते तो नहीं नज़र आ रहे? नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से पुराने लोग हैं, अभी भी पार्टी के अंदर हैं, वो भी लीड कर रहे हैं, उनके साथ मिलकर कर रहे हैं। आप देखें, आप लीडर उमर अयूब साहब हैं, असद कैसर साहब मौजूद हैं, हामिद रजा साहब मौजूद हैं, अली अमीन गंडापुर साहब चीफ मिनिस्टर हैं। तो लेकिन सेपरेशन ऑफ पावर्स नजर आ रही है, एक जिस तरह हम स्टेट के लेवल पे कहते हैं ना सेपरेशन ऑफ पावर। तो अब बानी पीटीआई चाह रहे हैं कि जुनेद अकबर जो है वो पार्टी को देखें, एहतजाज को देखें, वो सीएम शिप को देखें। इसी तरह यहाँ पे पंजाब में आलिया हमजा को सामने लाया जा रहा है। जो पुराने लोग हैं उनसे मेरी असल मुराद ये थी कि फवाद चौधरी हैं, जिस तरह वो बहुत वोकल हैं, वो कहते हैं मुझे पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप ओन करे या ना करे, मैं तो कमेटी बनाने लगा हूँ और मैं आई एम गोइंग टू बी द वन जो बानी पीटीआई को बाहर निकाल के दिखाएगा। चलो अल्लाह करे, लेकिन देखें पार्टी पार्टी होती है, और ये इमरान खान वो तो डिग्री होती है की तरह आपने एक और स्टेटमेंट दे दी है कि पार्टी पार्टी होती है, लेकिन उन लोगों की भी ओनरशिप तो है ना, एक टफ टाइम से गुजरे और अब वो चाहते हैं कि वो इस टाइम में ज्वाइन करें। तो क्या अंदर से लोग खुश नहीं हैं कि पुराने लोग वापस आए जो छोड़ के गए थे? क्यों नहीं है, लेकिन ये फैसला तो इमरान खान ने करना है ना। वो किससे मुतमईन है, किससे मुतमईन नहीं है, ये फैसला तो इमरान खान ने करना है। लेकिन मैं समझता हूँ कि देखिए, पुराने लोगों को भी अगर जिसने इमरान खान के खिलाफ बयान नहीं दिया है या पार्टी के खिलाफ कोई काम नहीं किया है, तो उन लोगों के बारे में फैसला शायद हो जाए, और फैसला इमरान खान नहीं करना है ना। लेकिन वो तो जाके उनकी तो मुलाकातें होती हैं, आखिर अंदर जब हेयरिंग होती है अडयाला जेल में, वो भी जाते हैं, उनकी मुलाकात होती है, उनका कॉन्फिडेंस बताता है कि उनकी मुलाकात अच्छी ही होती है। उनके भाई उनकी लीगल टीम का, कोर लीगल टीम का हिस्सा हैं। तो मेरे ख्याल है अगर बानी पीटीआई को एतराज़ नहीं है तो वो बाहर भी रिफ्लेक्ट होना चाहिए, बाहर एक रेजिस्टेंस नज़र आती है उनको लेके। नहीं, वो रेजिस्टेंस तो उस वक्त तक है ना जब तक ऐलान नहीं होता है। जिस दिन ऐलान हो जाएगा कि जी इमरान खान कह देंगे कि जी फवाद चौधरी साहब पार्टी का हिस्सा हैं, तो बात ही खत्म हो जाएगी, फिर तो पार्टी का हिस्सा हो जाएंगे ना अभी। लेकिन फिलहाल जब तक इमरान खान ऐलान नहीं करते हैं, लेकिन मैंने देखा है कि फवाद चौधरी साहब जो है वो पार्टी के साथ मतलब ये कि वो अपनी एफिलिएशन अभी भी बरकरार रखे हुए हैं, मतलब वो ये अभी भी समझ रहे हैं कि मैं पीटीआई हूँ। अच्छा, फेयर आपने कहा है कि बहुत जल्द अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बन रहा है, और रमज़ान के बाद कॉल की बात भी हुई। तो इस दफ़ा जो कॉल है उसकी नौयत क्या होगी? बिकॉज़ आप लोगों के लिए पंजाब में केपी से बाहर लेट्स से अभी भी जलसे करना मुमकिन नहीं है। कोई लॉन्ग कॉल, कोई लॉन्ग मार्च, वो भी पॉसिबल नज़र नहीं आता। तो क्या उसका मॉडस ऑपरेंडी क्या होगा उस एहतजाज का? देखिए, सियासी लोग हैं,
सियासी फैसले करते हैं और सियासी तौर पे एहतजाज भी करते हैं कानून आइन के दायरे के अंदर रहते हुए। अब हुकूमत ये कहती है कि हम जो 26 नवंबर याद नहीं है इनको, जो वजीर दाखिला कह रहा है, तो 26 नवंबर को तो हम ये कहते हैं कि गोलियां चली हैं, तो आप दोबारा इसका मतलब तस्लीम कर रहे हैं कि आपने गोलियां चलाई। इसका तो मतलब यही कि आपको याद नहीं है 26, आप आए ना, तो या तो ये है कि 26 नवंबर को जो कुछ हुआ आपने क्या, आप जिम्मेदार हैं। तो मैं तो पार्टी से कहूंगा कि फौरी तौर पे उनके खिलाफ FIR दर्ज होनी चाहिए जो इस तरह धमकियां दे। और ये देखें, ये कोई आम बात नहीं होती है। आप एक पॉलिटिकल वर्कर को धमकी दे रहे हैं कि जी आप आए, मैं आपके साथ देखूंगा, क्योंकि इस वक्त आपके पास ताकत है, रियासती ताकत। ये रियासती ताकत का इस्तेमाल आप आम आदमी पे कैसे कर रहे हैं? राइट लेकिन द फैक्ट इज कि जो कुछ हुआ फाइनल कॉल में, उसके बाद क्या आपको लगता है कि कारकुनों को भी सेफ रखने की ज़रूरत है? बकौल आपके गोली चली और सारे जो मामलात हुए, और वाकई हमने भी देखा जो कुछ हुआ, उसके बाद बार बार वर्कर का भी बाहर आना, इतना मोबिलाइज करना, ये कोई इतना आसान नहीं होता। तो इस दफ़ा कुछ हम डिफरेंट तरह की तहरीक विटनेस करेंगे, और सबसे बड़ी बात, क्या वो ग्रैंड अलायंस की तहरीक होगी कि वो सिर्फ PTI की तहरीक होगी? देखिए, कोशिश तो यही हो रही है कि ग्रैंड अलायंस बने, और जितनी भी पार्टियां हैं जाहिर है अपना अपना नजरें रखती हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी होंगे, जैसे JUI के हमारे हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हमारे भी हैं उनके हवाले से। लेकिन जो इत्तेहाद की तरफ आप जाते हैं ना, तो 2-3 नुकात ऐसे होते हैं जिस पे आप मुत्तफ़िक हो सकते हैं। तो बाकी तो अपना खेल खेलना है, लेकिन 2-3 नुकात पे जब आप जैसे कि एक ये नुकता है कि JUI समेत तमाम अपोजिशन वाले कह रहे हैं कि ये जाली हुकूमत है, ठीक, और इस हुकूमत की वजह से मुल्क को नुकसान हो रहा है, इसको हटना चाहिए फौरी तौर पे। तो इस मुताबिक है। दूसरा, अगर मौलाना साहब का ये डिमांड है कि जी फ्रेश इलेक्शन हो जाए, धांधली हुई है, फ्रेश इलेक्शन हो जाए, हम इसके लिए भी तैयार हैं। तो 2 नुकात पे भी अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं और ग्रैंड अलायंस बन जाता है, तो इस हुकूमत की तो छुट्टी होने वाली है। वैसे भी मैं आप कि जो इस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो इस वक्त वो हो रहा है, और पीपल्स पार्टी बार बार कह रही है कि ये तो फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये अता तारड़ जो है फॉर्म 47 के MNA हैं, इस तरह जब ये बात शुरू हो गई है ना, तो मुझे तो लगता है ईद से पहले पहले ये हुकूमत खुद ही कुर्बान हो जाएगी। लेकिन शौकत साहब, साथ साथ बिलावल भुट्टो चाहे म्यूनिख में हो, चाहे कहीं भी हो, इंटरनेशनली कहीं खिताब कर रहे हो या यहाँ लोकल मीडिया से बात कर रहे हो, वो PTI पे बड़े खुल के हमले करते हैं। और उस पर अगर ये कहा जाए कि उनके अल्फाज का चुनाव भी वही होता है जो नून लीग का होता है, तो दैट मीन्स कि कम अज़ कम व्हेन इट कम्स टू PTI, तो उन दोनों जो इत्तेहादी हैं उनका स्टांस एक ही है। दोनों समझते हैं कि उन दोनों के आप राइवल हैं, और उन दोनों का अलहदा होना बिल्कुल मैं नियर फ्यूचर में नहीं देख रही, बिकॉज उनका अलहदा होना गवर्नमेंट गिरना है, और गवर्नमेंट गिरने का मतलब है शायद आप लोगों की हुकूमत इलेक्शंस की शक्ल में दोबारा आना। तो मैं तो कोई खतरा नहीं देख रही गवर्नमेंट को। बात यह है ना कि दोनों के पास कुछ नहीं है आवाम को बताने के लिए। इमरान खान से स्पीच शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म होती है। इसके अलावा मरियम हो गई, बाकी लोग हो गए, वज़ीर आज़म हो गया है, अगर इनके पास कुछ होता सेल करने के लिए तो ये अपनी बात करते हैं। किसी के पास कुछ नहीं है, क्योंकि डिलीवर किया क्या है इन्होंने? आवाम को कोई रिलीफ दिया है? इन्होंने 1 रुपए का रिलीफ दिया है? पेट्रोल हमारे दौर में। अच्छा, माय लास्ट क्वेश्चन टू यू, गवर्नमेंट की तरफ से ये भी बातें की जा रही हैं कि हम मौलाना को गवर्नमेंट में भी शामिल कर सकते हैं। अगर मौलाना कन्विंस हो जाते हैं, लेट्स से अज्यूम कर लें, अगर मौलाना भी आपके साथ नहीं आते, तो फिर रह गए आप लोग और शाहिद खाकान अब्बासी की जमात और अचकज़ई साहब वगैरह, आप लोग फिर भी ग्रैंड अलायंस की तरफ जाएंगे? बिल्कुल जाएंगे। देखिए, हमारे पास तो क्या ऑप्शन है, हम तो सासी, लेकिन जो स्ट्रीट पावर मौलाना के पास है वो और किसी के पास नहीं है, ये हम सब जानते हैं। स्ट्रीट या जो प्रेशर और जो डील करना वो जानते हैं, वो शायद कोई भी नहीं जानता। लेकिन मैं आपको इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं अपोजिशन में हूँ। अगर मौलाना साहब हुकूमत पर चले गए तो मेरा नहीं ख्याल है कि अगले इलेक्शन में रईस से कोई एक आधी सीट भी ले ले। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफजई साहब। द थिंग इज़ कि अपनी जो इन फाइटिंग्स हैं उनको अब ना डिस्कस करना, मेरा ख्याल है वो कबूतर की तरह आंखें बंद करने के मुतरादिफ है। जो डिविजन्स बनती हैं या माजी में पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप में
ایک پارٹی کئی حصوں میں بٹی وہ اسی طرح سٹارٹ ہوتا ہے، اور جس طرح کے الزامات جس میں نیریٹو بلڈنگ سے لے کے کون کیوں ویلاگز کرتا ہے، کون پیڈ کنٹینٹ کے لیے کیا کیا کرتا ہے، اور اندر اور باہر کی جو خبر ہے اڈیالہ کے اندر کی باہر کی، اس میں کیا ڈائیکاٹمی ہے اور کتنا فرق ہے، یہ بہت گریو باتیں ہیں. اور اگر اس کے اوپر توجہ نہیں دی جا رہی یا اس کو کوئی سیریس نہیں لے رہا تو میرے خیال ہے یہ خام خیالی ہے. دس ہیز ٹو بی ٹیکن ویری سیریسلی. بریک کی طرف جائیں گے اور بات کریں گے 26th امینڈمنٹ کے بعد جوڈیشری کی جو شکل بنی ہے اس نے اب کس ڈائریکشن میں جانا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا شو ونس اگین. 26th امینڈمنٹ کے بعد حکومت کا خیال شاید یہ تھا کہ جو جوڈیشل پش بیک پاسبلی گورنمنٹ کو مل رہا تھا یا مل سکتا تھا اس کو کنٹرول کر لیا گیا ہے. آئے دن گورنمنٹ کو اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنے اور فنکشن کرنے میں جو ڈسرپشن جوڈیشری کی طرف سے محسوس ہوتی تھی اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا، لیکن ایسا ہوا نہیں. یہ ضرور ہے کہ انڈیپینڈنٹ اینالسٹ چاہے وہ آج اپنا انالیسس دے رہے ہوں یا فیوچر میں بکس لکھیں، وہ ان ڈیولپمنٹس پہ جب بھی انالیسس کریں گے تو ان کا یہ کہنا ضرور ہوگا کہ اس پیریڈ کے دوران جو سٹیپس بھی گورنمنٹ نے لیے، چاہے وہ پیکا تھا، چاہے وہ 26 امینڈمنٹ تھی، وہ پی ٹی آئی سینٹرک تھا. اگرچہ ریفارمز بہت ضروری ہیں ہمارے جوڈیشل سسٹم میں، لیکن ٹائمنگ اینڈ پولیٹیکل انوائرمنٹ ایٹ ٹائمز گورنمنٹ کے موسٹ پازیٹیو جیسچرز اور انیشیٹوز کو بھی کمپرومائز کر دیتے ہیں، کنٹروورشل بنا دیتے ہیں. 26 امینڈمنٹ کے ذریعے جن ڈسرپشنز کو مینیج کرنے کی کوشش کی گئی وہ ابھی تک مینیج ہو نہیں پائے. ایک کے بعد دوسری لیگل کمپلیکیشنز، انٹرپریٹیشنز کا مسئلہ، اس سارے معاملے نے عام آدمی کو کنفیوز کر دیا ہے، ایک کننڈرم کریٹ کر دیا ہے. لیٹسٹ ایگزامپل ہے سینیورٹی کا مسئلہ. اسلام آباد کے 5 سینئر ججز نے 49 پیجز پہ مشتمل ایک درخواست سپریم کورٹ میں آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر کر دی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ صدر کو آئین کے تحت لامحدود اختیارات حاصل نہیں ہیں. اب یہ سلسلہ جب سے ترمیم پاس ہوئی ہے کسی نہ کسی شکل میں سامنے آ رہا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں شدت آ رہی ہے. ججز میں ایک واضح گروپنگ پہلے بھی تھی، اب مزید نمایاں ہو رہی ہے، اب ایڈمنسٹریٹو لیول پہ بھی نمایاں ہو رہی ہے. تو فرق کیا پڑا؟ رانا ثناء اللہ نے تو ایک دفعہ سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف ریفرنسز لانے کی بھی دھمکی دے دی تھی. پولیٹیکل سائنٹسٹ نے جب جوڈیشری کو ایک میجر پلر قرار دیا تھا اسٹیٹ کا، تو ان کا بیسک آئیڈیا یہ تھا کہ ایگزیکٹو کے پاس بہت پاور ہوتی ہے تو اس پہ چیکس اینڈ بیلنسز ہونے چاہیے، اتھارٹی مس یوز نہ ہو، ریاست اسموتھلی اینڈ جسٹلی فنکشن کرے. اور جن ملکوں میں ایسا ہے جہاں پہ آئین کی بالادستی ہے، رول آف لا ہے، کافی عرصے سے ہے، کنٹینیوٹی چل پڑی ہے، وہاں پہ یہ ہوتا ہوا نظر بھی آتا ہے. ریسنٹلی جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اسٹیبلشڈ پولیٹیکل، ایڈمنسٹریٹو، ڈپلومیٹک، انٹرنیشنل نارمز کو بڑا اگریسولی ہٹ کیا ہے، آئے روز ایگزیکٹو آرڈرز جاری کیے ہیں، تو جہاں جہاں ٹکراؤ عدلیہ کے ساتھ ہو رہا ہے وہاں عدلیہ بھی ایکٹیو ہو رہی ہے. کئی ایگزیکٹو آرڈرز کو جہاں کانسٹیٹیوشن کا مسئلہ آیا ہے وفاقی ججز نے معطل بھی کیا ہے. لیکن پاکستان کا کیس ڈفرینٹ ہے. ہماری کانسٹیٹیوشنل ہسٹری، ہماری پولیٹیکل ہسٹری نہ صرف یہ کہ چیکرڈ ہے بلکہ اس میں بہت واضح فالٹ لائنز بھی ہیں اور ڈویسونیس ہے. عدلیہ کے حالات پہلے بھی کوئی بہت آئیڈیل نہیں تھے، ان پہ کوئی فخر نہیں کیا جا سکتا. کئی اینالسٹ کا خیال ہے کہ پوسٹ 26th امینڈمنٹ عدلیہ ایگزیکٹو کا ایک ماتحت ادارہ بن کے سامنے آئی ہے. سو دا ریئل کویسچن از کہ کیا اس وقت کی جو سچویشن ہے، جو ایک ٹینشن ہے ججز میں، وہ ان کے اپنے سروائیول کا مسئلہ ہے یا وہ ادارے کی بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ جو جوڈیشری کا ری سیٹ ہوا ہے یہ کون طے کرے گا کہ یہ پولیٹیکل موو ہے بائی دا گورنمنٹ یا جینوئن ریفارمز ہیں؟ ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ بیرسٹر احمد پنسوٹا موجود ہیں اور حافظ احسان کھوکھر صاحب. حافظ احسان صاحب، آپ سے سٹارٹ کرتی ہوں. 26th امینڈمنٹ کے بعد جوڈیشری کی جو شکل سامنے آئی ہے اس کے اوپر پہلے شروع میں انیشلی کوئی اتنی ڈیبیٹ نہیں ہوئی، نہ ہم نے کوئی وکلا کو اتنا ایکٹیو دیکھا، لیکن ایکٹیوزم اب بھی ججز کی طرف سے ہی سامنے آ رہا ہے. یہ بات درست ہے کہ جوڈیشری کو ریفارمز کی بہت ضرورت تھی، لیکن جن حالات میں یہ ریفارمز ہو رہے ہیں اس میں آف کورس لوگوں کے پولیٹیکل ویوز بھی ہیں، لیکن اٹ سیمز کہ ججز اس طریقے سے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے جس طرح انہیں کرنا چاہیے تھا.
اور اب آکے سینیورٹی کا جو مسئلہ ہے اس سے تو یہ ہوللی اینڈ سوللی مجھے یہ ایسا نہیں لگتا کہ وہ کوئی جوڈیشل ایکٹیویزم دکھا رہے ہوں ان دا سینس کہ جی ہمارے ادارے کے ساتھ آپ نے اس کی شکل چینج کر دی یا زیادتی کر دی. ان کے ذاتی مسائل ہیں جو ان کو اتنا زیادہ ایگریویٹ کر رہے ہیں. آپ کیسے ایویلویٹ کرتے ہیں اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے 5 بڑے امپورٹنٹ ایریاز پہ بات کی ہے. ایک امپورٹنٹ ایریا یہ ہے کہ کیا پاکستان کے اندر جسٹس سیکٹرز کے اندر ریفارمز آنی چاہیے. بالکل ریفارمز آنی چاہیے، چونکہ پاکستان کا جو جسٹس سسٹم ہے وہ پاکستان کے لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز کے اوپر پورا اتر نہیں رہا. چاہے وہ پاکستان کے اندر ایک کامن مین ہے یا پاکستان کے اندر ایک انویسٹر ہے جو پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، یا پاکستان کے باہر آ کے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے جو باہر رہتا ہے، وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے انصاف کے نظام کے اندر بہت بہتری کی گنجائش ہے. اور یہ نظام آپ کا 3 جگہ کام کرتا ہے. ایک ہے آپ کا اس کا ایڈمنسٹریٹو جسٹس ہے، دوسرا آپ کا یہ جو سول رائٹس ہیں یا ٹیکس میٹرز یا کارپوریٹ آتا ہے، اور تیسرا آپ کا کرمنل جسٹس سسٹم ہے. اب اگر تینوں کو انالائز کیا جائے تو سارے کا سارا نظام جو ہے وہ ایک کلونیل سسٹم سے پاکستان کے اندر انہیریٹ ہوا ہے، اور جس کی دنیا بھر کے اندر بھی رینکنگ جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا کے اندر لوسٹ ہے، اور دنیا کے اندر مختلف ہے. اگر آپ جوڈیشری پہ یا جسٹس سیکٹر پہ جائیں گے تو 130 نمبر پہ ہے، اگر کانٹریکٹ کمپلائنس میں جائیں گے تو 156 نمبر پہ آتی ہے، اور اگر جو کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر آیا جائے 120 ممالک میں 108 نمبر پہ آتا ہے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کے انصاف نظام کی جو ہے وہ میجر سرجری جو ہے ان ٹرمز آف انویسٹمنٹ، ان ٹرمز آف نیو لیجسلیشن، اور ان ٹرمز آف نیو اپوائنٹمنٹ، یا ان ٹرمز آف اکاؤنٹیبلٹی آف ججز جو ہے وہ آنی چاہیے. دوسرا جو ہے آپ نے سوال کیا ہے وہ ہے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کا. دیکھیں پاکستان کی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس جو ہے انہوں نے ود دا پیسج آف ٹائم جو ہے جوڈیشل ایکٹیویزم کے نام کے اوپر جو کانسٹیٹیوشنل اوور ریچ کیا ہوا تھا، میرا خیال تھا وہ سب کے لیے پوائنٹ آف کنسرنز ہے، چاہے وہ گورنمنٹ کے اندر ہے، گورنمنٹ سے باہر ہیں یا جسٹس سیکٹر سے ہیں، کہ اگر آپ نے سپریشن آف پاور کا ایک کانسیپٹ رکھا ہوا ہے کہ جہاں کے اوپر ایگزیکٹو، جوڈیشری اور آپ کی پارلیمنٹ کام کرتی ہے، تو جوڈیشری کو ہر وہ چیز جو ہے انڈیپینڈنس اور جوڈیشری کے نام کے اوپر یا جوڈیشل ایکٹیویزم کے اوپر جا کے ان کو انکروچ اپون نہیں کرنا چاہیے. اور وہ وہی ہوا ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ جو ہے وہ ریڈنگ انٹو دا کانسٹیٹیوشن یا ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن پہ گئی ہے، جس کو اب پاکستان کی پارلیمنٹ نے اسرٹ کیا ہے. تیسرا یہ ہے کہ جس کانٹیکسٹ کے اندر امینڈمنٹ آئی ہے وہ یہ تھا کہ اس ملک میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننی چاہیے. وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں بنی. وہ ہائی کورٹس میں بھی بننی چاہیے تھی، ہر پروونس کی اپنی کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتی، یا سپریم کورٹ کے اندر اپنا ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتا، تو یہ پرابلمز نہیں آنے تھے، چونکہ وہاں کے اوپر آپ کے کلیئرلی جورسڈکشن ڈیفائن ہونی تھی کہ کانسٹیٹیوشن ریلیٹڈ میٹرز، پبلک انٹرسٹ میٹرز، گورنمنٹ ریلیٹڈ میٹرز جو ہیں. بٹ کیا وہ ہو گئے ہیں حافظ صاحب؟ دیٹ از دا کوسچن. میں نے تو سٹارٹ ہی یہاں سے لیا تھا کہ پرپز اور انٹینشن کئی دفعہ بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن وہ جن حالات میں کی جاتی ہے ان حالات میں وہ کنٹروورشل بھی ہو جاتی ہے، پرابلمٹک بھی ہو جاتی ہے. سو بیرسٹر احمد پنسوٹا آپ کی طرف آؤں گی. آپ کے خیال میں جو پرابلمز ججز کے بیچ میں تھیں وہ پہلے ایک ایکٹیویزم تھا، ایک یوں سمجھیے کہ ان کی ڈویژن ہوئی تھی، لیکن اب جو سامنے آ رہا ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو لڑائی بن گئی ہے، سینیورٹی کے مسئلے سامنے آ گئے ہیں. سو ون وے اور دی ادر مسئلہ حل تو نہیں ہوا، اس کا مطلب ہے. دیکھیں جی، پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم اس کو اتنا سادگی سے یہ کہہ دیں کہ پاکستان میں نو ڈاؤٹ مسائل موجود ہیں. جوڈیشری میں مسائل تھے، ہمیشہ سے رہے ہیں. جوڈیشری ہمیشہ سے کسی ادارے کا اعلی کار بھی بنتی رہی ہے. ہم نے سلیکٹیولی ایک ڈپارٹمنٹ کو، ایک انسٹیٹیوشن کو اٹھایا اور اس کو ایک ایسے نظام میں ریویمپ کرنے کی کوشش کی جس نظام کی اپنی لیگل کریڈنس موجود نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2، کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹیشن ہم نے کرنی چاہا، اور ہمیں کانسٹیٹیوشن کی سلیکٹیو امپلیمنٹیشن جہاں جہاں پارلیمنٹ بہت سپریم ہے وہ پسند آئی. لیکن کانسٹیٹیوشن جہاں سٹارٹ ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ حاکمیت اللہ کی ذات کی ہے، عوام طاقت کا سرچشمہ ہے اور اپنے نمائندگان کے تھرو پاور ایکسرسائز کرتے ہیں، وہ پارٹ جو ہے وہ ہم نے کہا جی یہ اس کو دیکھ لیں گے، اس کو ٹریبیونلز کے ذمہ لگا دو، اور ان ٹریبیونلز کو بھی پھر ہم نے کہا اس کو چینج کر دو. سو دا ویری اسمبلی which is taking all these steps، اس اسمبلی کی اپنی لیگل کریڈنس، اپنی کانسٹیٹیوشنل کریڈنس جو ہے is at stake. جب وہ یہ سارے کے سارے سٹیپس لیتی ہے جس کی اپنے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے، اور جس خوبصورت طریقے سے اس 26ویں ترمیم کو پاس کیا جاتا ہے، پھر اس کو جوڈیشری کے سامنے چیلنج بھی نہیں ہونے دیا جاتا. جس بینچ کو کریٹ کیا جاتا ہے اس 26ویں ترمیم کے تحت، اس کے سامنے آپ لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں جب آپ بتائیں گے یہ ٹھیک ہے کہ نہیں صحیح. جب آپ اتنے سارے پروسیس سے نکل کے آپ کہتے ہیں نا جی، میں ادھر اعجاز بٹالوی صاحب ہمارے بڑے خوبصورت ایک وکیل گزرے ہیں، حافظ صاحب بھی ان کو جانتے ہوں گے، وہ کہتے تھے اس ملک کی FIR جھوٹی، گواہ جھوٹے،
جج غلط فیصلے کرتے ہیں, اینڈ میں آپ نے انصاف کہاں سے لینا ہے؟ تو یہ سارے کا سارا پروسیس جو ہے دیٹ از کنٹامینیٹڈ. اس پروسیس کے ریزلٹ میں جو چیز آئے گی وہ کبھی بھی اس کو ریفلیکٹ نہیں کرے گی جو ٹرو ول آف دا پیپل ہے, بیکاز وہ ول آف دا پیپل ہے ہی نہیں. میں اس کے ساتھ ساتھ پھر بھی کہتا ہوں جوڈیشری کی ریویمپنگ بہت ضروری ہے, بٹ وہ ریویمپنگ کو اگر کریڈنس موجود بٹ احمد ہاؤ پھر واٹ از دی ادر وے, بیکاز کسی سٹیج پہ تو کسی نہ کسی گورنمنٹ نے یہ کرنا ہے. تو وین ایور somebody takes an initiative or looking at our constitutional history, looking at our political history, وہ ہمیشہ controversial ہوگا. تو what does that mean کہ ہم اسی پوائنٹ پہ رکے رہیں جہاں پہ ہم نے بار بار وزرائے اعظم کو جو ہے وہ پرائم منسٹر ہاؤسز سے نکال کے گھر بھیجا ہے؟ یہ بھی تو ایک پوائنٹ آف کنسرن ہے نا. حافظ صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دو چیزیں بڑی واضح ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو آپ نے کنفرنٹیشن پہ بات کی ہے, جو ایڈمنسٹریٹو ڈریگنگ اس کے اندر ہو رہی ہے, اگر آپ نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی طرف, اوریجنل آئیڈیا کی طرف چلے جاتے اور ڈسپنسیشن آف جسٹس جو ہے اس کو دو جگہ کر دیتے تو آپ کو یہ پرابلمز آنی نہیں تھی. اب دوسرا یہ ہے کہ جس سارے پروسیس کا ذکر کیا جاتا ہے, یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کا, یہ سارا, اس میں پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹیز شامل تھی, انکلوڈنگ پی ٹی آئی بھی تھی. اگر آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کا لاسٹ ڈرافٹ یا ان کی میٹنگز آپ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ جنہوں نے اٹینڈ کیا ہے انہیں اس چیز کا پتہ ہے, اور اس کے اندر یہ ساری چیزیں واضح تھی کہ 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہونے کیا جا رہی ہے. صرف پی ٹی آئی نے اس کے اندر ووٹ نہیں کیا, لیکن اس سے پہلے کا جو سارا پروسیس تھا اس کے اندر تھی. یہ کہنا کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے وہ ایک پرابلم ہے. میرا خیال ہے کہ وہ سارے جو لوگ انوالو تھے, اسپیشلی مولانا فضل الرحمان, ان کو بلانا چاہیے اور پوچھنا چاہیے کہ کیا اس وقت اس چیز پہ غور نہیں کیا گیا. تیسری چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے جو سینیورٹی کا ایشو ہے. اب سینیورٹی کا ایشو یہ ہے کہ جن باتوں پہ بات کی جا رہی ہے وہ دنیا کے اندر اسٹیبلش پرنسپلز ہیں. ایک اسٹیبلش پرنسپل یہ ہے کہ ہائی کورٹ کی سینیورٹی جو ہے وہ فرسٹ امنٹ سے آتی ہے. دوسرا دنیا بھر کے اندر سیٹلڈ پرنسپل یہ ہے کہ سیکنڈ اوتھ کا کانسیپٹ نہیں ہوتا اگر آپ ایک ہی ہیرارکی کے اندر جا رہے ہوتے ہیں. تیسرا دنیا بھر کے اندر ڈیفرنٹ پرنسپل چلتے ہیں کہ ایز اے رائٹ جو ہے وہ آپ کا پریروگیٹو نہیں ہے کہ آپ صوبے یا ملک کے چیف جسٹس بنے. اگر انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اسی کا نام ہے تو انڈیا کے اندر تو جو ہے وہ سینیورٹی کا پرنسپل کانسٹیٹیوشن میں تو نہیں لکھا ہوا, جس طرح ہمارے بھی نہیں تھا. اس طرح دنیا کے دوسرے ممالک کے اندر جو اپوائنٹمنٹ پروسیس ہے وہ جوڈیشری نہیں کرتی, بعض جگہ پہ ایگزیکٹو کرتی ہے, بعض جگہ پہ پارلیمنٹ کرتی ہے, بعض جگہ سینٹ پہ کرتی ہے. لیکن چونکہ ہم اس انوائرمنٹ کے اندر آ گئے ہیں کہ جس کے اندر ہم ٹیک آن کے موڈ میں ہیں, اور اس ٹیک آن کے موڈ کے اندر ہمارا صرف ایک ہی مدعا بنتا ہے, وہ یہ ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ آف ججز کا نام نہیں ہے بلکہ ایک پورے سسٹم کا نام ہے, اور انڈیپینڈنس آف ججز جو ہے یہ ایک جوڈیشری کا نام نہیں ہے. انہیں آئین اور قانون کے نیچے رہ کے کام کرنا چاہیے, اور جس کنفرنٹیشن موڈ کے اندر یہ جا رہے ہیں نہ ان کے لیے بہتر ہے, نہ انصاف کے نظام کے لیے بہتر ہے, اور نہ یہ پبلک آپٹکس کے لیے بہتر ہے. رائٹ, we'll take a short break here. ویلکم بیک ٹو دا شو ونس اگین, اور گفتگو کو وہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں جہاں پہ چھوڑا تھا. احمد, ہم سب کو پتہ ہے کہ ادارے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, شخصیات امپورٹنٹ نہیں ہوتی, لیکن ہم مستقل دیکھ رہے ہیں, اور میں یہ جوڈیشری کے کانٹیکسٹ میں بات کر رہی ہوں کہ لوگ ذرا ان کی پوسچرنگ اگر دیکھیں تو وہ اداروں سے بڑی ہو رہی ہوتی ہے, ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. ہم نے ماضی میں یہ دیکھا ہے سوو موٹو کے نام پہ there was no line, I think that was not crossed, اور واقعی لگتا تھا کہ بہت زیادہ ایک ہائپ کریٹ ہو رہی ہے اراؤنڈ دا چیف جسٹس ان پرٹیکولر. اس کے بعد ایک گورنمنٹ آتی ہے, وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہم نے اس کو ریویمپ کرنا ہے, وہ کر دیتی ہے اور آئینی طریقے سے کرتی ہے. ناؤ اس پہ ایکیڈیمک ڈسکشن تو ہو سکتی ہے, لیکن اگر اس کو خود ججز ہالٹ کر رہے ہوں آن ایڈمنسٹریٹو بیسز, ان کے ظاہر ہے اس میں اپنے جو کریئر کے کنسرنز ہیں وہ شامل ہیں, تو ہاؤ فیئر از دیٹ؟ پہلی تو بات یہ جی کہ میں بالکل انہی پرنسپلز پہ جو بھی حافظ صاحب جن کے بارے میں تذکرہ کر رہے تھے میں ان سے ایگری کرتا ہوں کہ ان کو بلانا چاہیے. ان کو بلانے کے لیے فل کورٹ بنانا پڑے گا, اور ان سب کو بلانا چاہیے, اس ساری ترمیم کا اثر نو جائزہ لینا چاہیے. میں تو اس پہ آئی ایم آل فار اٹ. مطلب یہ تو سب کی مرضی سے اپروو ہوئی ہے, تو دوبارہ سے دیکھیں جی وہ I wish it was that simple اور سب کی مرضی اتنی clear ہوتی. Well, simple or not simple, but this is the reality. That's the problem, کہ reality اب یہ ہو گیا ہے. I will disagree with that. I will not call it a reality. جس طرح وہ ترمیم پاس کی گئی ہے. بہرحال anyways میں اس سے I'll move on from there. یہ تو ہم سرکلز میں گھومتے رہیں گے.
बस इट इज ऑल अबाउट चूजिंग सर्कल. मैं जरा दूसरी साइड ऑफ द सर्कल पे चूज करना चाहता हूँ एट दिस स्टेज, और एक सर्कल की दूसरी साइड है वो बिल्कुल चूज की जा सकती है. बट मेरा जो रियल आर्ग्यूमेंट है वो ये है, आपने कहा कि इट इज द इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, नॉट द इंडिपेंडेंस ऑफ जजेस, या उनकी इंडिपेंडेंस. मैं बिल्कुल इसी बात से एग्री करता हूँ. आपने इस तरमीम के थ्रू बड़ा सेलेक्टिव तरीके से एक सर्टेन नंबर ऑफ जजेस उनमें से भी पिक एंड चूज करके आपने अलग कर दी. किसको ये चीज नजर नहीं आती? अब आप उसको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन दें या जो भी दें, उन किसको नजर नहीं आता कि आपने कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में भी, हाई कोर्ट्स में भी, एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट में लाके पूरी इस्लामाबाद, चले मैं तो बात गलत करता हूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 या 7 जजेस तो नहीं गलत बात करते जिन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में, उसी सुप्रीम कोर्ट में अपना इंसाफ मांगने के लिए गए हुए. देखिए दीज थिंग्स आर नॉट दैट सिंपल. आई एम ऑल वैसे चीजें सिंपल वाकई नहीं है अहमद, लेकिन जिस मुल्क में जजेस खुद इंसाफ मांग रहे हैं वहां पे ये कहना कि हम सारा सिस्टम इसलिए रिवैम्प कर रहे हैं सो दैट आम आदमी को इंसाफ मिले. तो आम आदमी तो बेचारा हमेशा यूज हो जाता है. मैं एक बात करना चाहूंगा जी, जो मंसूर अली शाह साहब ने की थी कि प्रायोरिटी में नहीं है. हाफिज साहब, आई एम कमिंग टू यू. आई एम कमिंग टू यू. I wish we can identify the elephant in the room. But अगर एक दफ्तर के अंदर आपने चीफ एग्जीक्यूटिव को छोड़कर आपने कहना है जी कभी डायरेक्टर एडमिन बदल दो, कभी वो बदल दो, कभी ये बदल दो, तो फिर इसी किस्म के रिजल्ट्स आएंगे. अच्छा हाफिज साहब, अब बदल गया है, अब जो भी हुआ है वो हो गया है. दिस इज द न्यू रियलिटी. मैं ऐसा डिफरेंट पर्सपेक्टिव में बात कर रही हूँ. क्या आपको ये न्यू जुडिशरी आगे बढ़ती नजर आ रही है? ये इसी तरह चलेगी? और क्या उसमें ये इन रोड्स और इन फाइटिंग ये सब भी इसी तरह रहेगा कि कुछ आप बेहतरी देख रहे हैं? सुनेरा, बिल्कुल नहीं बेहतरी आएगी. उसकी बुनियादी वजह यह है कि जिस प्रोसेस के अंदर आपने कुछ पोजीशंस के ऊपर एक अपॉइंटमेंट की है जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म के अंदर आया है, या तो ये होता कि जी उस प्रोसेस के अंदर अगर कुछ सुपरसीड हो जाते तो बात कुछ और थी, और फिर इंस्टीट्यूशन अथॉरिटी भी रहनी थी और चीफ जस्टिस की भी अथॉरिटी रहनी थी, और इस तरह की रिफ्ट भी नहीं आनी थी कि फिर आपका जो सीनियर है वो आपका चीफ जस्टिस है. अब जिस प्रोसेस के अंदर ये चीजें हुई हैं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट या आगे नीचे हाई कोर्ट्स के अंदर उससे पहले चीफ जस्टिस लगे हैं, और वो इसी प्रोसेस, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पैनल्स का नहीं था, लेकिन हमने हाई कोर्ट लाहौर के अंदर 5 नंबर के जज को जो है जिस तरह भी एक प्रोसेस अडॉप्ट किया, पहले 2 सुप्रीम कोर्ट लेके आए, फिर उसमें 3 लेके आए, फिर तीसरे नंबर पे लेके आए, तो वो ये है कि वो इंटरनल रिफ्ट तो रहती है कि अगर मेरी अपॉइंटमेंट होती है और मैं सीनियरिटी के अंदर अपने आप को समझता हूं कि मैं पाकिस्तान ये सूबे का चीफ जस्टिस बनूंगा, और एट द लेग ऑफ माय एज जो है या रिटायरमेंट जो है या मेरी सर्विस के ऊपर एक नया प्रोसेस आ जाता है, तो एज ए ह्यूमन बीइंग एक्सेप्टेबल नहीं है. जजेस भी तो हमारे जैसे ही है ना, ये कोई ऐसी मखलूक तो है नहीं है कि जो पाकिस्तान के लिविंग सराउंडिंग सर्कमस्टांसेस से कहीं बाहर जाके रहती है. अब ये है कि देखें कि 3 साल जो हैं वो जस्टिस याया फरीदी का टेन्योर है, और 3 साल 3 माह जो है जस्टिस मंसूर का दौर है. इसी तरह जस्टिस मुनीब का उसके बाद तक दौर चलता है. तो अगर आप इस सारे टेन्योर को अंदर देखें और जिस तरह एक दूसरे से अब मेरा ख्याल बातचीत भी नहीं कर रहे या जिस प्रोसेस के अंदर है, तो मेरा ख्याल ये है कि यहाँ ये खुद बैठ के तय करें, जो लगता नहीं है कि तय करें. दूसरा ये है कि फिर आपको अल्टीमेटली एक 27 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की तरफ जाएं, और ये जो मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स के अंदर इसी तरह का आया हुआ है, एक सेपरेट कोर्ट बनाए, उसका अलहदा चीफ जस्टिस हो, उसकी अपॉइंटमेंट अलहदा हो, उसका रजिस्ट्रार अलहदा हो, उसकी सीनियरिटी के इश्यूज जो है वो क्रिएट ना हो. जितनी देर तक आप नहीं करेंगे, इंटरनल्स भी इशू रहेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल कॉम्प्लिकेशंस भी रहेंगे, पॉलिटिकल जो है वो आपकी क्रिटिसिज्म भी रहेगा, और आम आदमी जो है वो इस डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस के अंदर जो है वो पीछे और चला जाएगा. हाँ, एक चीज का फायदा हुआ है, वो ये आया है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने जो अपनी पोजीशन जो थी, जो जुडिशरी ने टेक की हुई थी, वो असर्ट कर लिया है, और उस रीटेक It's actually a push back from Parliament as well कि माजी में जो कुछ होता रहा है वो अब नहीं होगा. ये भी एक हकीकत है. इस एक तरमीम के बहुत एस्पेक्ट्स हैं. अहमद पंसोटा, लास्ट वर्ड फ्रॉम यू. हम माजी में वकला को बड़ा वोकल देखते रहे हैं, और अगर हमने किसी भी किस्म का रिएक्शन देखा है तो वकला बॉडीज की तरफ से आते देखा है. इस दफा वो नहीं है. व्हाट इज द रीजन? I think gradually build up हो रहा है, because जिस लेवल पर अब आहिस्ता चीजें ले जाई जा रही है ना जी, वहां पर जाके फिर इवेंचुअली वो एक बॉयलर प्लेट सिचुएशन होगी, वो एक प्रेशर कुकर सिचुएशन होगी, वो आनी ही आनी है. So I think
किसी भी सोर्स से जुडिशरी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि जुडिशरी खुद बैठे और मैं समझता हूँ एक फुल बेंच बना के इस मामले को वंस फॉर ऑल हल कर दें। और वो फुल बेंच मत बनाए जो कि आप सारे का सारा, जिस तरह हाफिज साहब बता रहे थे कि 3 नंबर से ला के 2 नंबर से ला के हर तरफ से ला के बंदे इकट्ठे करके इस तरह बनाए। आप उस फुल बेंच का जो कि ऑलरेडी फुल कोर्ट जो एग्जिस्ट करता है उसके आगे प्लेस इट एंड हैव अ जजमेंट। हो सकता है वो जजमेंट फेवर में हो सकता है, खिलाफ हो। विल ऑफ द पार्लियामेंट ये नहीं है कि जब आप एक तरमीम आ गई है तो उस तरमीम को अगर चैलेंज किया जाए तो उस तरमीम पे भी आपने कहना मैंने इसको इंसिस्ट करके सक्सीड कराना है। तो फिर तो फर्क कोई नहीं हुआ ना कि आप उनको कहते रहे हैं कि आप रीराइट करते रहें और आप इधर अपनी विल बार बार असर्ट करते रहें। दिस इज नॉट डूएबल। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अहमद पनसोटा और एहसान खोखर साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। द थिंग इज कि ये मामला इतना सादा नहीं है। पास तो हो गई तरमीम जैसे होनी थी, बट उस वक्त ये कहना हुकूमत का कि अगर हमें 2 और तरमीम भी लानी पड़ी, 27th 28th जितनी भी लानी पड़ी, लेकिन इस मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए हम वो लेके आएंगे, तो इट सीम्स कि मामला शायद एक और अमेंडमेंट की तरफ जाएगा। एंड ऑफ द डे अदलिया का जो असल फंक्शन है अगर वो डिलीवर नहीं हो रहा, जो कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है हमारा, जो कि किसी हाल में नहीं है और हम सब जानते हैं हमारी रैंकिंग कहाँ है, अगर वो डिलीवर नहीं हो रहा तो बिलीव मी नोबडी इज़ गोइंग टू बी बॉदर्ड अबाउट कि जजेस क्या ख़त लिख रहे हैं और क्या मसाइल चल रहे हैं। एंड ऑफ द डे आपको डिलीवर करना पड़ेगा और गवर्नमेंट ने जैसा भी सिस्टम बना दिया है इसको ज़रूर फाइट बैक करें, लेकिन आम आदमी की भी सुने। और अगर आप जाएँ कोर्ट्स में तो मेरे ख्याल है जजेस से बेहतर कोई नहीं जानता कि वहाँ हालात क्या हैं। आई विल सी यू टुमारो।